बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे अहमदी भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इस वीडियो में आप सब की तवज्जो इस अहम मौजू की तरफ एक बार फिर दिलवाना चाहता हूँ। ये मौजू वो है जिस पर हज़रत मसीह माऊद ने अपनी किताब एक गलती का अजाला लिखकर उन असहाब की गलती को दुरुस्त करवाया था जिन्होंने आपको आपकी तहरीरें पढ़ के ये समझ लिया था कि आपने कोई नबूवत या रिसालत का दावा किया है। आपने इसका रद्द एक गलती का अजाला किताब लिखकर कर दिया। इस किताब में से मैं सिर्फ आखिरी पैराग्राफ, जो कि इख्तितामी पैराग्राफ है, वो पेश करता हूँ आपके सामने। आप उसके बाद निहायत खुदा खौफी से, तकवा से आप खुद ही ये फैसला करें कि आया हज़रत मसीह माऊद ने कोई ऐसा दावा नबी होने का या रसूल होने का किया या नहीं। ये इख्तितामी पैराग्राफ कुछ ऐसे है। आप फरमाते हैं, अब इस तमाम तहरीर से मतलब मेरा ये है कि जाहिल मुखालिफ मेरी निस्बत इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये शख्स नबी या रसूल होने का दावा करता है। मुझे ऐसा कोई दावा नहीं। मैं इस तौर से जो ये ख्याल करते हैं ना नबी हूं ना रसूल हूं। हाँ, मैं इस तौर से नबी और रसूल हूं जिस तौर से अभी मैंने बयान किया है। बस जो शख्स मेरे पर शरारत से ये इल्ज़ाम लगाता है, जो दावा नबूवत और रिसालत का करते हैं, वो झूठा और नापाक ख्याल है। मुझे बरूज़ी सूरत ने नबी और रसूल बनाया है। इसी बिना पर खुदा ने बार बार मेरा नाम नबीउल्लाह और रसूलुल्लाह रखा, मगर बरूज़ी सूरत में मेरा अक्स दरमियान में नहीं है, बल्कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसी लिहाज से मेरा नाम मोहम्मद और अहमद हुआ। बस नबूवत और रिसालत किसी दूसरे के पास नहीं गई। मोहम्मद की चीज़ मोहम्मद के पास ही रही अलैहिस्सलातु वस्सलाम। खाकसार मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद अज़कादियान, 5 नवंबर 1901। ये बयान था। ये इख्तितामी बयान वाज़ेह करता है कि हज़रत मसीह माऊद ने कोई हकीकी नबूवत का दावा नहीं किया, बल्कि वो तमाम तहरीरों में यह बयान फरमाते रहे कि जहाँ जहाँ मेरी तहरीरों में अल्फाज नबी या रिसालत के आए हैं, नबी के आए हैं, वो लुग़वी मानों में हैं, जिसके मानी हैं अमूर गैबिया की इत्ला पाने वाला। यानी आपको कसरत से इल्हामात और मुकाशफात होते थे। इसी बिना पर आपने ये लफ्ज़ नबी का अपने आप पर इस्तेमाल किया, लेकिन वह भी बरूज़ी तौर पर, गैर हकीकी तौर पर या गैर तशरीही तौर पर, ना कि हकीकी तौर पर। आपने किसी शरीयती नबी होने का दावा नहीं किया। लेकिन देखा गया है कि पिछले 100 साल से ये आवाज़ हज़रत मसीह माऊद के अपने घर से उठी कि आपने नबूवत का दावा किया है, और ये आवाज़ उठाने वाले इनके अपने बेटे मिर्ज़ा महमूद अहमद थे। ये आवाज़ उस वक़्त उठी
جب یہ رسالہ ایک غلطی کا ازالہ تحریر کیا گیا، جب یہ رسالہ مولانا ثناء اللہ امرتسری جو کہ آپ کے دعوے کے بدترین مخالف تھے، انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ مرزا غلام احمد نے یہ رسالہ لکھ کے آج 1901 میں نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے۔ یہ بات مرزا محمود احمد کو بہت پسند آئی، چنانچہ مرزا محمود احمد اور ان کے نانا جان میر ناصر نواب نے یہ 1911 سے ہی یہ موومنٹ جماعت میں چلانی شروع کر دی تھی کہ حضرت مسیح موعود کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ایک حقیقی نبی ہیں، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے مرزا محمود نے یہ جماعت کو کہنا شروع کر دیا تھا کہ ان کا ماننا تمام مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے، اگر مسلمان ان کو نہیں مانیں گے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج سمجھے جائیں گے، یعنی کافر اور دائرہ اسلام سے خارج۔ اور یہ موومنٹ مرزا محمود احمد کی اس وقت زور پکڑ گئی جب یہ خلافت کی گدی پر براجمان ہو گئے حضرت حکیم نور الدین کی وفات کے بعد، اور اس وقت سے لے کر آج تک یہ اسی دعویٰ پر زور دے رہے ہیں کہ مرزا غلام احمد نے نبوت کا دعویٰ کیا، اور اسی دعویٰ کی بنیاد پر انہوں نے آج یہ خلافت چمکائی ہوئی ہے۔ اچھا خاصا کاروبار ہے، اور یہ کاروبار تو اب بہت ترقی کر چکا ہے، اور اسی کاروبار کے مخالف دوسری ایک بڑی جماعت پیدا ہو گئی جو اس وقت جماعت احرار کہلاتی تھی، جو کہ آج کل ختم نبوت کے نام سے مشہور ہے۔ یہ انہی کو دیکھ کر زور پکڑتے ہیں، یعنی اس نبوت نے دو طبقوں کے کاروبار چلائے ہوئے ہیں، ایک خلافتی کاروبار جس کے سربراہ آج جناب مرزا مسرور احمد صاحب بنے بیٹھے ہیں، اور انتہائی ڈٹھائی سے اپنے آپ کو ایک نبی کا خلیفہ کہلواتے ہیں، حالانکہ یہ جانتے نہیں کہ اسی مسیح موعود نے اپنی جماعت کو ایک نصیحت فرمائی تھی۔ یہ نصیحت آپ کی کتاب تحفہ گولڑویہ کے صفحہ نمبر 15 پر درج ہے۔ آپ فرماتے ہیں، عیسائیوں کی طرح نادان دوست نہ بنیں اور ناجائز صفات اپنے پیشوا کی طرف منسوب نہ کریں۔ یہ ناجائز صفات تھیں، یعنی نبی ہونے کی، جو آپ نے حضرت مرزا غلام احمد قادیانی کی طرف منسوب کر دی، اور دنیا کے سامنے ایک بہت بڑا نبی بنا کے پیش کر دیا، جس کی مخالفت پھر تمام علماء اسلام نے کی۔ میں تمام تو نہیں کہہ سکتا، اکثر علماء اسلام نے کی، اور بڑے بڑے فتاوے کفر کے لگے۔ انہی فتاوی کفر کی وجہ سے آج یہ جماعت ترقی کر رہی ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ مرزا غلام احمد کی جتنی مخالفت ہوگی اتنی ہی یہ جماعت ترقی کرے گی۔ اب جب ہم واقعات لیتے ہیں، اگر واقعی ان کی بات کچھ دیر کے لیے درست سمجھ لی جائے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے سامنے مثال نبی کریم حضرت خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ ان کی سنت ہمارے سامنے موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جب ہوتی ہے تو آپ کی وصیت کے عین مطابق جہاں آپ کی وفات ہوتی ہے آپ کو وہیں دفن کیا جاتا ہے۔ آپ کی وفات حجرہ عائشہ رضی اللہ عنہا میں ہوئی، لہذا آپ
کو वहीं दफन कर दिया गया। जब आपकी वफात हुई तो आपकी नबुवत को मद्देनजर रखते हुए, आपकी तहारत को मद्देनजर रखते हुए जो गुस्ल दिया गया, उसमें आपके वो कपड़े जो आपने पहने हुए थे वो नहीं उतारे गए और कोई अलहदा से कफन नहीं पहनाया गया, बल्कि उन्हीं कपड़ों पर यह गुस्ल दिया गया और उसी तरह आपको उन्हीं कपड़ों में दफन कर दिया गया। आपकी बाकायदा नमाज जनाजा नहीं हुई क्योंकि अंबिया की दुआए मग़फ़िरत नहीं की जाती। आप तमाम अंबिया मासूम होते हैं, गुनाहों से पाक होते हैं, उनकी कोई दुआए मग़फ़िरत नहीं होती। हाँ, नमाज जनाजा में इन पर दरूदो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम पढ़ा जाता है, उसी तरह दरूदो सलाम जिस तरह हजरत इब्राहीम और आपकी आल पर पढ़ा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी बाहर दूसरे हुक्मरानों को या दूसरे लोगों को इस्लाम की दावत दी तो हमेशा अपने आप को मोहम्मद रसूलुल्लाह तहरीर फरमाया। आप की नमाज जनाजा यानी दरूद सलाम भेजने वालों में से सबसे आखिर में हजरत अबू बकर सिद्दीक थे, वो भी आपकी तदफीन के बाद पहुंचे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई जायदाद उनकी औलाद में तकसीम नहीं हुई, उनकी बेटियों में तकसीम नहीं हुई। बाग़े फिदक बैतुल माल के हिस्से में आया क्योंकि नबियों की जायदाद मनकूला नहीं होती। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए बाग़े फिदक हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हो को नहीं दिया गया, ये बैतुल माल में आया। इसी तरह और बहुत सी बातें हैं, ये चीदा नुकात हैं हमारे सामने। नबी करीम की सुन्नत है, अगर मसीह माऊद के पैरोकार आपको नबी या नबीउल्लाह समझते थे तो वफात के वक्त आपकी वो तमाम सुन्नतों को पूरा किया जाना चाहिए था। आपके पैरोकार खसूसन लाहौर के बड़े बड़े असहाब वो एक आला पाए के आलिम थे, क्या उनको ये मालूम नहीं था? जरूर मालूम था। मसीह माऊद की वफात अहमदिया बिल्डिंग लाहौर में हुई। आप की नाशे मुबारक को वहां से कादियान लाया गया, आपको गुस्ल दिया गया, आपके कपड़े उतारे गए और आप पर कफन पहनाया गया। आपकी नमाज जनाजा कादियान में हुई और हजरत हकीम नूरुद्दीन ने आपकी नमाज जनाजा पढ़ाई और दुआए मग़फ़िरत फरमाई। आपकी जो जायदाद थी आपके औलाद में तकसीम हुई, यानी तकरीबन 2000 रुपए की जायदाद इनके बेटे मिर्जा महमूद अहमद के नाम भी आई, जो कि जमीन की शक्ल में थी, एक छोटा प्लाट, जमीन का प्लाट था। इसके अलावा मसीह माऊद जब भी खतो किताबत करते थे हमेशा आजिज़ी से अपने आप को मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अफ़ी अल्लाह अन्हो लिखते थे, यानी ए अल्लाह मेरे गुनाह माफ फरमा।
انہوں نے کبھی اپنے آپ کو نہ مسیح موعود کہلوایا، نہ مہدی موعود کہلوایا، اور نہ ہی نبی اللہ یا رسول اللہ کہلوایا۔ اس کے علاوہ جب آپ کو وہاں قادیان میں دفن کیا گیا تو آپ کے مزار پر یہ کتبہ لکھا گیا: مزار مبارک حضرت مرزا غلام احمد قادیانی، مجدد صد چہاردہم، مسیح موعود و مہدی موعود۔ اس کے علاوہ ایک بہت ضروری پوائنٹ جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ انبیاء امام ہوا کرتے ہیں۔ ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت میں امامت کروائی اور باقی اصحاب آپ کے پیچھے نماز پڑھا کرتے تھے، سوائے اس وقت کے جب آخر میں آپ بہت بیمار ہو گئے تو آپ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو فرمایا کہ اب آپ امامت کروائیں۔ اس کے مقابل پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ حضرت مسیح موعود نے امامت بہت کبھی کبھار کروائی۔ اپنے دعوی مجددیت سے پہلے، یعنی تقریباً 1881-82 سے پہلے آپ مسلمانوں کے ساتھ مل کر ان کے پیچھے نماز پڑھا کرتے تھے۔ دعوی مسیحیت یا مہدویت کے بعد جب فتاوی کفر آنے شروع ہو گئے تو آپ نے علیحدہ نماز پڑھنی شروع کر دی، یعنی اپنے ساتھیوں میں، لیکن نماز پڑھانے والے کو کے پیچھے آپ نماز پڑھتے تھے۔ آپ جب بھی لدھیانہ تشریف لے جاتے، وہاں صوفی احمد جان صاحب کے گھر ان کی امامت میں نماز پڑھتے تھے، آپ مقتدی ہوا کرتے تھے۔ قادیان میں حضرت حکیم نور الدین نماز پڑھایا کرتے تھے، یا پھر حضرت مولانا عبد الکریم صاحب امامت کروایا کرتے تھے۔ آپ نے کبھی اپنے آپ کو امام کے طور پہ پیش نہیں کیا، حالانکہ بہت بڑے مجدد تھے، مجدد صدی چہاردہم تھے، چاہتے تو آپ امامت کرواتے، لیکن آپ نے امامت بھی اپنے ہاتھ میں نہیں رکھی، بلکہ امام بھی دوسروں کو بنایا۔